पाइसेस, कभी कभी इंसान पहले अपनी कदर को महसूस करता है और फिर इसे समझ आती है कि अब इस कदर को लफ्ज भी देने होंगे। और ये हफ्ता तुम्हारे लिए ऐसा ही हो सकता है। 30 मार्च से 5 अप्रैल के दरमियान तुम्हारे अंदर दो बड़ी हरकतें पैदा हो सकती हैं। पहली हरकत अपनी कीमत, अपनी अहमियत और अपने अंदर के यकीन की तरफ। दूसरी हरकत बात, राब्ते और सच्चे इजहार की तरफ। यानी पहले तुम ये महसूस कर सकते हो कि अब तुम्हें अपने आप को कम नहीं समझना, और फिर हफ्ते के दूसरे हिस्से में तुम ये समझने लगोगे कि जो बात दिल में साफ हो जाए इसे ज़िंदगी में कहना भी पड़ता है। प्राइसेस, तुम उन लोगों में से हो जो सिर्फ देखते नहीं, महसूस भी करते हैं, सिर्फ सुनते नहीं, दिल से जज्ब भी करते हैं। और यही वजह है कि बहुत बार तुम्हारे अंदर वो सब जमा हो जाता है जो दूसरे लोग आसानी से भूल जाते हैं। तुम किसी के लहजे को भी महसूस करते हो, किसी के रवैये को भी, किसी जगह की एनर्जी को भी, किसी बात के पीछे छुपी हुई कैफियत को भी। और यही तुम्हारी खूबसूरती भी है। लेकिन कभी कभी यही बात तुम्हें थका भी देती है, क्योंकि जब इंसान बहुत कुछ महसूस करता है तो कभी वो अपनी ही कीमत दूसरों के एहसास में गुम कर देता है। यह हफ्ता तुम्हें यही याद दिला सकता है कि नरम होना और कमज़ोर होना एक चीज़ नहीं, दिल वाला होना और अपनी हद भूल जाना एक चीज़ नहीं, और दूसरों को समझना और ख़ुद को भुला देना भी एक चीज़ नहीं। 30 मार्च और 31 मार्च हफ्ते की शुरुआत तुम्हें अपनी ज़ात की तरफ ज़्यादा वाज़ेह कर सकती है। यानी ये दिन तुमसे ये सवाल पूछ सकते हैं, मैं वाकई अपने बारे में क्या मानता हूँ, मैं ख़ुद को किस नज़र से देखता हूँ, और क्या मैं अपनी असल कदर वाकई ही पहचान रहा हूँ। पाइसेस, ये दिन बहुत खामोश मगर अहम हो सकते हैं। कोई बड़ा शोर नहीं होगा, मगर अंदर एक नई मजबूती पैदा हो सकती है। जैसे तुम अपने आप से कहो, अब मैं अपनी रोशनी को कम नहीं करूँगा, अब मैं सिर्फ इसलिए पीछे नहीं हटूँगा कि सामने वाला ज़्यादा तेज़ है, अब मैं अपनी नरमी के साथ अपनी कीमत भी रखूँगा। ये दिन तुम्हें अपने चेहरे, अपने अंदाज, अपनी मौजूदगी और अपने और रवैये में ज़्यादा बाशऊर भी बना सकते हैं। तुम ये महसूस कर सकते हो कि अब मुझे अपने आप को ज़्यादा साफ, ज़्यादा सच्चा और ज़्यादा बावकार अंदाज में रखना है। और यही इस रिश्ते की पहली ताकत है, अपने आप को कम ना समझना। यकम और 2 अप्रैल, अब फिज़ा आहिस्ता आहिस्ता राब्ते की तरफ जा सकती है। जो बात पहले अंदर बन रही थी अब वो लफ्ज़ मांग सकती है। कोई पैगाम, कोई जवाब, कोई छोटी मगर अहम गुफ्तगू, कोई ऐसा मामला जिसे तुम काफ़ी दिनों में दिल में लिए हुए थे मगर इसे साफ अंदाज में नहीं कह पा रहे थे। पाइसेस, यहाँ तुम्हारे लिए खूबसूरत मौका है, क्योंकि तुम बहुत कुछ महसूस तो करते हो मगर हर बार कहते नहीं। कभी इसलिए कि सामने वाला ना टूट जाए, कभी इसलिए कि माहौल ख़राब ना हो, और कभी सिर्फ इसलिए कि तुम अभी पूरी तरह तैयार नहीं हुए। लेकिन इस हफ्ते आहिस्ता आहिस्ता ये कैफियत बन सकती है कि बात दिल में रखने की बजाय वाज़े करने से ज़्यादा सुकून मिले। याद रखो, साफ बात और सख्त बात एक चीज़ नहीं, नरम सच भी सच होता है। अगर किसी रिश्ते में कोई छोटी उलझन काफ़ी वक्त से मौजूद है तो ये वक्त इसे कम करने के लिए अच्छा हो सकता है। अगर किसी करीबी शख्स से बात कम हो गई थी तो दोबारा राब्ता बन सकता है। और अगर तुम लिखने, समझाने, सिखाने या बात के ज़रिए असर डालने वाले काम में हो तो ये दिन तुम्हारी आवाज़ को ज़्यादा वज़न दे सकते हैं। 3 अप्रैल ये हफ्ते का एक अहम मोड़ हो सकता है, क्योंकि यहाँ सवाल सिर्फ ये नहीं रहेगा कि मैं क्या महसूस करता हूँ, अब सवाल ये भी होगा कि मैं अपनी कदर के मुताबिक अपनी बात और अपनी ज़िंदगी कैसे तरतीब दूँ। पाइसेस, ये दिन तुम्हें ये समझा सकते हैं कि तुम्हारी सॉफ्टनेस तभी खूबसूरत लगती है जब इसके साथ क्लैरिटी भी हो। अगर तुम हर किसी के लिए हमेशा अवेलेबल रहोगे तो तुम्हारी अपनी एनर्जी कमज़ोर पड़ सकती है। अगर तुम हर बात दिल पर लेते रहोगे तो अपनी आवाज़ साफ नहीं रख पाओगे। और अगर तुम अपनी हद के बगैर सिर्फ मोहब्बत देते रहोगे तो एक वक्त के बाद तुम खुद अंदर से खाली महसूस कर सकते हो। इसलिए ये दिन तुम्हें ये सिखा सकते हैं कि मोहब्बत में भी हद होती है, नरमी में भी म्यार होता है, और कुर्ब में भी अपनी जगह बरकरार रखना ज़रूरी होता है। 4 और 5 अप्रैल
ہفتے کی آخر تک فضا زیادہ ہلکی، زیادہ ایکسپریسو اور زیادہ کنیکٹڈ ہو سکتی ہے۔ اب تم صرف اندر نہیں رہو گے، اب تم اپنے احساس کو باہر کی دنیا کے ساتھ نرم مگر واضح انداز میں جوڑنے لگو گے۔ پائسز، یہ فیز چھوٹے مگر اہم فیصلوں کا ہو سکتا ہے۔ کون سا رابطہ دل کو ہلکا کرتا ہے، کون سی بات اب کہنی چاہیے، کون سا ماحول تمہیں انسپائر کرتا ہے، اور کہاں تم صرف عادت میں چپ ہو حالانکہ دل اب لفظ چاہتا ہے۔ یہ دن چھوٹی خوشیوں کو بھی اہم بنا سکتے ہیں۔ کسی قریبی شخص کے ساتھ اچھی بات، کسی چھوٹے سفر کا امکان، کسی کریٹیو خیال کا سپارک، کسی پرانی دلچسپی کا دوبارہ زندہ ہونا، یا صرف یہ احساس کہ اب میں پہلے سے زیادہ کلیئر ہوں۔ اور جب پائسس کلیئر ہو جائے تو اس کی نرمی کمزور نہیں رہتی، وہ روشنی بن جاتی ہے۔ اب رزق اور کام کی بات کرتے ہیں۔ اس ہفتے کام کا میدان تمہارے لیے صرف محنت کا نہیں بلکہ اظہار کا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو بات چیت، وضاحت اور چھوٹی کوارڈینیشن اہم ہوگی۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو گاہک، معاملہ یا کسی آن گوئنگ رابطے میں نرمی کے ساتھ صاف بات فائدہ دے سکتی ہے۔ اگر تم تخلیقی کام، لکھائی، تعلیم، مشورہ یا رابطے والے میدان میں ہو تو یہ ہفتہ تمہاری آواز کو زیادہ اثر دے سکتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، صرف انسپائر ہونا کافی نہیں، جو بات اچھی لگتی ہے اسے سمجھ کر ترتیب سے آگے بڑھانا بھی ضروری ہے۔ اب محبت اور رشتوں کی بات۔ پائسس کے لیے اس ہفتے محبت صرف خواب نہیں ہوگا، اس بار دل یہ بھی دیکھ سکتا ہے کہ کون مجھے واقعی ہی سمجھتا ہے، کون میری نرمی کی قدر کرتا ہے، اور کون صرف میری وارمتھ لیتا ہے مگر مجھے وہی سکون واپس نہیں دیتا۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو نرمی، بات اور سمپل کلوزنس بہت فرق ڈال سکتی ہے۔ اگر تم تنہا ہو تو کوئی ایسا شخص دلچسپی کا باعث بن سکتا ہے جو تمہارے دل کے ساتھ ساتھ تمہاری بات کو بھی سمجھے۔ یعنی صرف کشش نہیں، فہم بھی، صرف چمک نہیں، آرام بھی۔ اب صحت اور اندر کی کیفیت۔ اس ہفتے تمہارے لیے جسم اور دل دونوں کی حفاظت اہم ہے۔ اگر نیند کم ہے تو سینسٹیویٹی بڑھ سکتی ہے، اگر دل بھاری ہے تو چھوٹی بات بھی زیادہ محسوس ہو سکتی ہے۔ اگر بہت زیادہ لوگوں کی انرجی اپنے اندر لے لوگے تو تم جلدی تھک سکتے ہو۔ اس لیے اس ہفتے اپنے لیے 3 چیزیں لازم رکھو۔ پہلی چیز خاموش وقت، دوسری چیز اپنی حد، تیسری چیز ایسی بات یا ایسا اظہار جو دل کو بند نہ کرے بلکہ ہلکا کرے۔ پائسز، ہمیشہ ہر چیز محسوس کرنا خوبصورت بات ہے مگر ہر چیز کو اپنے اندر جمع کرتے رہنا ضروری نہیں۔ کبھی دل کو بہاؤ بھی دینا پڑتا ہے۔ اب پورے ہفتے کا نچوڑ سنو۔ یہ ہفتہ تمہیں 2 سبق دیتا ہے۔ پہلا سبق، اپنی قدر پہچانو۔ دوسرا سبق، اپنی بات کو نرم مگر واضح انداز میں جگہ دو۔ اگر تم صرف محسوس کرتے رہو گے مگر کہو گے نہیں تو اندر بوجھ بڑھ جائے گا، اور اگر تم صرف بول دو گے مگر اپنی نرمی بھول جاؤ گے تو تم خود اپنی اصل رنگ سے دور ہو جاؤ گے۔ اصل طاقت ان دونوں کے ملاپ میں ہے، نرمی بھی، وضاحت بھی، دل بھی، حد بھی، رابطہ بھی، وقار بھی۔ پائسز، اس ہفتے تمہارے لیے کیا بہتر ہے؟ اپنے بارے میں زیادہ اچھا ماننا، جہاں ضروری ہو وہاں نرم مگر واضح بات کرنا، اپنی انرجی ہر جگہ نہ بانٹنا، اور ہفتے کے آخر تک ایسی چیزوں کو چننا جو واقعی تمہارے دل، تمہاری آواز اور تمہارے سکون کے مطابق ہو۔ اور کیا بہتر نہیں اپنی قدر کم کر دینا، ہر بات دل پر لیتے رہنا، اپنی اصل بات صرف اس لیے چھپا لینا کہ سامنے والا ناراض نہ ہو، یا صرف سافٹنس کے نام پر اپنی حد کھو دینا۔ پائسز، اس ہفتے تمہاری جیت صرف محسوس کرنے میں نہیں، تمہاری جیت یہ ہے کہ تم اپنی نرمی کو اپنی کمزوری نہیں اپنی طاقت بنا سکو۔ اگر اس ہفتے تمہیں ایک ہی بات یاد رکھنی ہو تو وہ یہ ہو، میں اپنی قدر بھی جانتا ہوں اور اپنی بات بھی کہہ سکتا ہوں۔ اور آخر میں کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھنا: قدر، بات، سکون، وضاحت یا نیا احساس۔ کیونکہ پائسز، اس ہفتے تمہاری اصل طاقت صرف تمہارا دل نہیں، تمہاری اصل طاقت وہ لمحہ ہے جب تم اپنی نرمی کو اپنی واضح آواز بنا دیتے ہو۔ پائسز، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔